चाहूँगा ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला जी वो कारवां जो है सेनेटर मुश्ताक साहब के लिए दुआएं हैं और बाकी लोगों ने मुश्ताक साहब की जुर्रत को सलाम कि उस वक़्त जब आलमी ज़मीर सत्तू पी के सोया हुआ है, मुस्लिम उम्मा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन है, खैर से मुलाकातें, मीटिंग्स, ट्रंप साहब की चापलूसियाँ। भट्टी साहब, हम सोचा करते इसहाक डार कितना लोग मजाक उड़ाया करते। इसहाक डार ने बड़ी बोल्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा जी अमेरिका के सदर के साथ हमारे इतने ताल्लुकात बने। उन्होंने उसको साइड पे करके कहा कि जनाब 8 मुल्कों का जो एग्रीमेंट है वो एग्रीमेंट है, ये ट्रंप वाला एग्रीमेंट कोई एग्रीमेंट नहीं है। बड़ा बोल्ड स्टेप है। शहबाज साहब ने जिस तरह जाके पाकिस्तान का केस एडवोकेट किया, उस पर लोग कह रहे हैं कि जनाब कमाल कर दिया, ट्रंप ने को एक्सेप्ट किया। तो इस चीज़ को आप देखते हैं कि ये सिस्टम जो है इसके अंदर एक बड़ी कंसिस्टेंसी, स्टेबिलिटी चल रही है और शहबाज साहब इसको बड़े भरपूर लीड कर रहे हैं। उधर से उनकी भतीजी लीड कर रही है पंजाब में बड़े भरपूर। सबसे पहले तो जो कुछ आज हुआ इस्लामाबाद में नेशनल प्रेस क्लब में, जिस तरह पुलिस घुसी और उसने मारा, ये शर्मनाक है और अफसोसनाक है। कुछ भरम तो थोड़ा सा किसी इदारे का, किसी चीज़ का रहने दे। क्या इतनी जल्दी थी कि, और क्या यानी आप मैंने डंडे को समझ लिया है कि यही ज़ुबान चलेगी। यानी ये तो कभी देखा ही नहीं था कि इस तरह घुसकर अंदर मारा जाए, पीट और अंदर जाकर जो कुछ हुआ है, इससे ज़्यादा जुल्म मेरे ख्याल से और कोई नहीं हो सकता। दूसरा मैं ज़रूर वो कहना चाहूँगा ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला जी वो कारवां जो है सेनेटर मुश्ताक साहब के लिए दुआएं हैं और बाकी लोगों ने मुश्ताक साहब की जुर्रत को सलाम कि उस वक़्त जब आलमी ज़मीर सत्तू पी के सोया हुआ है, मुस्लिम उम्मा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन है, खैर से मुलाकातें, मीटिंग्स, ट्रंप साहब की चापलूसियाँ और इसके अलावा कुछ भी नहीं। और इसी पे खुशियाँ मनाई जा रही हैं कि ट्रंप साहब ने साड़ी सिक्योरिटी का ज़िम्मा ले लिया है। और तो ये उन सारों के लिए दुआएं हैं जी। तीसरा, आज़ाद कश्मीर में जो कुछ हो रहा है, आज़ाद कश्मीर में मैं उस जो इhtजाज के उस हक़ में नहीं हूँ जिस तरह वो इhtजाज कर रहे हैं या जिस तरह जाने गई हैं या जो कुछ हुआ है, लेकिन उनके 38 नुकात के साथ हूँ मैं। कोई ऐसा नुक्ता नहीं है जो ना माना जाए। एक दो कौन से नुक्ते हैं जो आप समझ रहे हैं बहुत ही अच्छे हैं? एक तो जो 12 मुहाजिरीन की सीटें हैं वो ख़त्म होनी चाहिए। दूसरा, साबका सदूर और साबका वज़राए आज़म की जो मरात है वो ख़त्म होनी चाहिए। तीसरा, एयरपोर्ट बनना चाहिए। चौथा, लकड़ी स्मगलिंग रुकनी चाहिए। पांचवा, मेरिट पे नौकरियां होनी चाहिए। नहीं करना चाहिए, बिल्कुल नहीं करना चाहिए। बड़ा सेंसिटिव इलाका है हमारा, बड़ा सेंसिटिविटी इन्वॉल्व है। और नौकरियां मेरिट पे हो, कोटा सिस्टम खत्म हो, ये कोई है? मैं तो हैरान हूं कि ये क्यों मुतालबा कर रहे हैं। पूरे पाकिस्तान में सब कुछ हो रहा है जो वहां पे होगा जी। कश्मीर और पाकिस्तान में क्या अलहदगी है? वो कह रहे हैं जी मेरिट पे होना चाहिए, हुक्मरान तबके की जो है वो पर्स खत्म होना चाहिए। पाकिस्तान में हुआ ऐसा जो कश्मीर में होगा? मुझे तो कमेटी की समझ ही नहीं आ रही, वो किस फूल पैराडाइज में रह रही है जी। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ मेरिट पे वज़ीर आज़म नहीं आया, मेरिट पे वज़ीर आला नहीं आई, मेरिट पे असम्बलियाँ नहीं आई, मेरिट पे अदलिया नहीं आई। 26वीं आईनी तरमीम ने कदम कदम पर जस्टिस मुनीर पैदा कर दिए। तो लेकिन जो कोई अगर अपने लिए निकला है उसको रास्ता इhtजाज वाला नहीं अपनाना चाहिए, पुरतशद्दद नहीं, मगर ये उसका हक़ है और ये होना चाहिए। बाकी जो आपने शहबाज शरीफ साहब की बात की, मैंने उस दिन भी बात की थी। बहुत खुशी की बात है 1 पेज की। पहले भी तारीफ़ करते थे 1 पेज की कि 1 पेज होना चाहिए, एस्टेब्लिशमेंट का इनपुट होना चाहिए। इस मरतबा फील्ड मार्शल साहब लीड कर रहे हैं, ठीक है, और शहबाज शरीफ साहब हैं उनके साथ और टीम है। इससे ज़्यादा मुल्क की अल्लाह करे इज़्ज़त हो, इससे ज़्यादा मुल्क तरक्की करे, खुशहाल हो। लेकिन भाईजान एक उस दिन भी बात की थी कि एक वक्त था कि पपियाँ जफियाँ ली जा रही थी फील्ड मार्शल अयूब खान की। फिर उसके बाद अमेरिका की बात कर रहे हैं, अमेरिका की बात। फिर उसके बाद आ गए याह्या खान साहब, वो अमेरिका और चीन की सुलह करवा रहे थे। फिर उसके बाद आ गए ज़ियाउल हक साहब, फिर उसके बाद आ गए परवेज़ मुशर्रफ साहब, और उससे पहले इमरान खान साहब ग्रेट एथलीट थे, इनके साथ ही थे। वैसे ट्रंप साहब को एक्चुअल चीज़ों को पता है। जन बाजवा साहब ने एक मरतबा बताया कि लिफ्ट के करीब जब रुके ना वाइट हाउस में ट्रंप और बाजवा साहब, तो वो इमरान खान ने तारफ़ कराने की कोशिश की, तो उन्होंने कहा नो यू आर द मोस्ट पावरफुल मैन ऑफ पाकिस्तान। तो वो जानते हैं कि कौन किसका क्या करना है और किसका क्या नहीं करना। लेकिन ओवरऑल मुल्क की इज्जत है तो हमारी इज्जत है, इसलिए इख्तलाफात यही हैं। तो जहाँ तक शहबाज शरीफ साहब की बात है भाईजान, इन लोगों की इज्जत होती है जब ये अपना मैंडेट हो, अवाम से मुंतखब होके आएँ, इखलाकी बरतरी पर खड़े हों और बैसाखियाँ, वो जो PDM के 26 नुकात थे, असली और वदिया जमहूरियत चाहिए, इस्टेब्लिशमेंट का सियासत से आउट हो जाए और आज़ाद सहाफ़त होनी चाहिए, आज़ाद अदलिया होनी चाहिए। ये वाली असली जो बाकी ये चलते जाते हैं करते जाते हैं ना, उनको भी पता है कि हम कितने योग्य हैं, इनको भी पता है हम कितने योग्य हैं, और पीपल्स पार्टी को भी पता है हम कितने योग्य हैं।
حال میں جب میڈل ایسٹ سے لے کے امریکہ تک کی امیجنیشن کو پاکستان نے الحمدللہ اسٹیبلشمنٹ نے اور سب نے مل کر اس وقت تسخیر کیا اور بڑی اچھی بات ہے. نہیں مجھے نہیں لگتا ایسا ہو. اور جیسے فیصل بھائی کہہ رہے تھے کہ بنگلہ دیش کے حالات ڈیفرنٹ ہیں، نیپال کے ڈیفرنٹ ہیں، سری لنکا کے ڈیفرنٹ تھے. پاکستان میں 78 سالوں میں ایسا کوئی کلچر سامنے نظر نہیں آیا. یہ اس لیے تو سارے حیرت سے انگلیاں منہ میں دے کے بیٹھے ہیں آزاد کشمیر پہ کہ یہ کیسے ہو گیا. تو ایسا تو کوئی ایشو نہیں ہے. اور باقی لیکن جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ آپ حکومت جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سارا کچھ ون اب ہے کہ ہم نے بہت تعریفیں کر لی کہ الحمدللہ عزتیں ہو گئی، ہم نے بہت تعریفیں کر لی الحمدللہ ہمارے نیازیں اتاری جا رہی ہیں، پپیاں جفیاں ہو رہی ہیں. حاصل وصول جو ملک کے لیے جو قومیں زندہ قومیں ہوتی ہیں یا جو یہ جذبات کی دنیا نہیں ہے، مفادات کی دنیا ہے. حاصل وصول کیا قرضے حاصل آج 18ویں کمپنی جو ہے انٹرنیشنل کمپنی جو ہے وہ ملک چھوڑ گئی ہے. 45% سے زیادہ غربت ہے. زراعت اور کسان رل گیا ہے. ریل اسٹیٹ نیچے آ گئی ہے. انڈسٹری کا بیڑا غرق ہو گیا ہے. مہنگائی، بے روزگاری، غربت بڑھ گئی ہے. حکمرانوں کا یہ حال ہے کہ ہمیں بجلی کے بل دینے معاف کرنے اور سیلاب والوں کے IMF سے پوچھ لیں. جب ایوان صدر کا بجٹ بڑھ رہا تھا IMF سے نہیں پوچھا. اس وقت IMF کہاں تھا؟ جب وزیر اعظم ہاؤس کا بجٹ بڑھ رہا تھا، ججوں کی مراد دی جا رہی تھی، جب بیوروکریسی کی مراد، جب ارکان اسمبلی کی، وزیروں کی. تو اب حاصل وصول کیا ہے میرے بھائی؟ ہم نے ہمیشہ ہم نے کرائے کے چوکی دار نہیں بننا. ہم کرائے کے لیے نہیں اویلیبل. ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ اس ملک کا اللہ کرے آگے بڑھے اور یہ ہمارے جو بنیادی مسئلے ہیں یہ حل ہوں. ہم مضبوط ہیں الحمدللہ، ہم خطے کو لیڈ کر رہے ہیں الحمدللہ. ہم یہ کب معاشی طور پر کہہ سکیں گے کہ ہم خطے کو لیڈ کر رہے ہیں؟ کیا سعودی عرب کا دفاع ہمارا آزمودہ دوست ہے، مکہ مدینہ کا دفاع اس سے خوش نصیبی کیا ہے؟ لیکن سعودی عرب کا دفاع ہمارا دفاع، سعودی عرب حملہ ہم پہ حملہ، کیا ہمارا قرضہ سعودی عرب کا قرضہ ہوگا؟ کیا ہماری بے روزگاری سعودی عرب کی بے روزگاری ہوگی؟ کیا ہماری غربت سعودی عرب کی غربت ہوگی؟ کیا ٹرمپ صاحب سے پپیوں جفیوں کے بعد ہمیں کچھ ملے گا؟ کچھ حاصل وصول ہوگا؟ کیا خلیجی ممالک میں ہم نے جو لیڈ کر رہے ہیں اس کا کچھ آپ کو مجھ کو فائدہ پہنچے گا؟ یا ہم اتنے ہی نالائق ہوں گے کہ ہم جنیوا ڈونر کانفرنس کے لیے جو $7 ارب کے منصوبے ہی نہیں بنا کے دے سکے؟ کیا اب ہم پھر اسی امید پہ رہ رہے ہیں کہ نیچے قوم بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام پہ لگی یہ میری سیلف ریسپیکٹ کی تذلیل ہے اور وہ اس کو آزاد کر یہ جو چاچا جی جو مانگ کے دے رہے ہیں یہ جو پورے ہیں نا، یہ پورا کراؤڈ ہے، یہ جمہوریت کی تذلیل ہے. یہ جو پورا کراؤڈ ہے یہ سویلین بالادستی کے ملک کو اوپر لے کے جا رہے ہیں. نہیں وہ ایک ڈیفرنٹ سٹوری ہے. یہ جو ادھر بات کر رہے ہیں کہ بھائی آپ چھوڑیں امپیچمنٹ کریں صدر زرداری صاحب کی. آپ کو اگر اتنا ہی دکھ ہے اور آپ اتنے ہی اوپر ہیں اور پیپلز پارٹی چھوڑ کے چلی جائے حکومت. اور سندھ کو کیا پڑی ہوئی ہے پنجاب کی؟ اور بھائی یہ وقت ہے اس وقت. آپ نے جیسے نورا کشتی کی بھی تذلیل ہے، ساری عمر انہوں نے ہمیں اسے مفاد ہو تو سیکیورٹی رسک، تو گریٹر پنجاب بنانے والا نواز شریف، تو مودی کا یار، تو درندہ، تو وہ پلوں والا. وہ یہ مفاد ہو، رک گئے نا، میں کہا پوری مفاد ہو تو وہ، اور نہ مفاد ہو، اور جب اس طرح مفاد ہو آئیں مشاق جمہوریت کرتے ہیں. اور جب اس کے فوراً بعد تو فلاں جنرل صاحب سے ملو، تو فلاں سے ملو. تو یہ مفادی ہے، بھاؤ تاؤ ہے. پنجاب مسئلہ ہے. مریم نواز صاحبہ کے لیے پیپلز پارٹی کہتی ہے بیوروکریسی میں حصہ دیں، وہاں کوئی فنڈز دیں، وہاں کوئی سارا کریں. زرداری صاحب آئیں ان کو ریسیو کریں، گورنر کی کال لیں. بنیادی طور ہمارے لیے تھوڑے پوائنٹ آ گیا. کوئکلی کچھ کہہ رہا ہوں، میں نے بریک لینی. نہیں، میں تو وہ بھٹی صاحب نے محاورہ روک لیا. میں کہا مجھے سمجھ نہیں آئی تھی کہ اگر یہ بول دیتے تو بہت اچھا تھا، لیکن اس پہ پھر پوری بات کریں گے نا پنجاب پہ.